अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग जी। 5 चक्कर अपने पूरे पार के लगा के आ रहा हूँ। 5 चक्कर देखिए आज कितने, मैं 6 बजे तो मैं इस्लामाबाद से यहाँ पहुँचा हूँ। तो आपको पता है वो बड़ा ज़रूरी था वहाँ जाना, और मेरा ख्याल था कि मैं मीटिंग में पहुँच जाऊँगा, जो नवाज़ शरीफ साहब की मीटिंग थी, लेकिन उसमें मैं नहीं पहुँच सका और वो मीटिंग तकरीबन 5 बजे ख़त्म हो गई और मैं घर तैयार श्यार होकर 6 बजे मैं तकरीबन फारिग हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़े फ़ोन आ रहे हैं, दोस्तों के मैसेज आ रहे हैं, पैगाम आ रहे हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहे हैं, वॉइस मैसेज आ रहे हैं, मुबारकबादें दे रहे हैं कि जनाब एक अच्छे दौर का आगाज़ होगा मुस्लिम लीग नून के हवाले से और पाकिस्तान के हवाले से। हमें सर जी मुस्लिम लीग नून से इतना, आप ये मान लें, इतना प्यार नहीं है जितना पाकिस्तान से है। हम क्यों, आप देखें मेरे पास मुस्लिम लीग नून का कोई ओहदा नहीं, मैंने सारा चैनल अपना वक्फ किया हुआ है मुस्लिम लीग नून के लिए। क्यों कि मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब एक सही मानों में मेड इन पाकिस्तान पर्सनैलिटी है। वो कह सकता है कि जनाब मैं जान दे दूंगा लेकिन पाकिस्तान को नुकसान ना हो, लेकिन एक बंदा अडियाला जेल में बैठा है, वो कहता है मैं हूं तो पाकिस्तान हो, मैं ना हूं तो पाकिस्तान ना हो। और ये मैं कोई नफरत में नहीं कह रहा, उसके अपने बयान देख लें। शेख मुजीबुर रहमान की बातें करता है और वो कहता था जब इधर जमहूरियत भी होती थी, मार्शल लॉ लगता है तो लग जाए, मुझे क्या परवाह है। वो उसको सेंस ही नहीं है दिमाग का यार। उसके बारे में तो अक्सर मैं कहता हूं कि वो चबली सी कोई मार देता है और सियासतदान कह रहे थे यार उसने ये कहा, इसका क्या मतलब है, दूसरा कहता है ये मतलब है, तीसरा ये मतलब है, और वो दिल में हंस रहा होता है कि मैं तो ऐंगी चबल मारी सी। ठीक है, अच्छा जी, ये एक बहुत बड़ा छापा अभी पड़ा है और सारे टीवी चैनल क्या कह रहे हैं भला, निजी हाउसिंग सोसाइटी के दफ्तर पे छापा पड़ा है। उनके पर जलते हैं ना, उनको जनाब आली, उनको जो खाना दिया जाता है वो हजम नहीं हो रहा। एक निजी हाउसिंग सोसाइटी के दफ्तर पे छापा पड़ा है, और सीधा कहो कि बहरिया टाउन के दफ्तर पे छापा पड़ा है, और मलक रियाज 1 साल से भागा हुआ है लंदन दुबई में। क्यों नहीं सही बात करते आप? सही बात करें, आप सही बात करें। तो जनाब अल कादिर ट्रस्ट के हवाले से एक बहुत बड़ा छापा अभी अभी पड़ा है, और सारे जो वो निजी हाउसिंग कह रहे हैं, मलक रियाज के बहरिया टाउन का जो हेड क्वार्टर उसका है ना पिंडी में, उसके ऊपर छापा पड़ा है और सारा रिकॉर्ड उन्होंने कब्जे में ले लिया है। और उन्होंने कहा है जी कि इधर 190 मिलियन पाउंड का केस, अल कादिर ट्रस्ट का केस आखिरी मरहले में है ना, उसके ऊपर ये सारी कार्रवाई हो रही है, इसलिए उसको पकड़ लिया गया है। और आपको पता है कि आसिफ अली जरदारी आजकल किधर है? जी दुबई में। और मलक रियाज किधर है? जी दुबई में। और नैब की ये सारी कार्रवाइयाँ जो हो रही हैं, ये पूरी कोशिश कहते हैं कि हो रही है कि जनाब जरदारी साहब कोई दरमियाना रास्ता निकाल लें। और जरदारी साहब ने यह भी कहा है कि मेरे पाकिस्तान में होते हुए मलक रियाज बहरिया के किसी दफ्तर पे छापा नहीं पड़ेगा। दोस्तियां निभा रहे हैं ना। बिलावल हाउस ऐन तो नहीं मिल गया, कराची का बिलावल हाउस, लाहौर का बिलावल हाउस, पिंडी का, और मलक रियाज ने सर जी सबको पैसे दिए हैं सिवाय कानूनी टीवी को। हर चैनल उसका नाम नहीं ले रहा, कोई चैनल भी। वो तो मलक साहब तो हैं ही ऐसी शख्सियत ना। तो जरदारी साहब जनाब मिनते तरले कर रहे हैं कि जनाब कोई वाया मीडिया कड्डो, कोई 100 वादा माफ गवाह बनो, कोई ये करो, को वो करो। बहरहाल वो सही नहीं हो रहा और जरदारी साहब उधर चल गए। और जरदारी साहब दुबई के आ गए हैं, पीछे यूसुफ रज़ा गिलानी ने अपना रातों रात एक आर्डिनेंस जारी कर दी है। वाह जी वाह। वो जैसे मुग़लों के दौर से भी पहले निज़ाम सक्का एक नहीं था, निज़ाम सक्का, उसको एक दिन की हुकूमत मिली, उसको बादशाह, तब बादशाह थी, उन्होंने कहा मांग जो मांगता, उन्होंने कहा जी मुझे बादशाह दे दीजिए। उन्होंने कहा चलो
آج بادشاہ آپ ہیں. تو اس نے کہا جی آج چمڑے کے سکے چلیں گے. وہ تھا نا یہ پانی بھرنے والا, اس کو ماشکی کہتے ہیں, ماسک ہوتی تھی وہ جو پیچھے باندھتے ہیں ہوتی ہے. تو اس نے اپنے سکے جاری کر دیے. یوسف رضا گیلانی 4 دن کے لیے بنے ہیں تو ایک نیا آرڈیننس صدارتی جاری کر دیا ہے کہ جناب نیب میں اب جو 14 دن کی بجائے 40 دن کا یہ ہوگا جناب ریمانڈ, فزیکل ریمانڈ. اس کے اوپر سعد رفیق صاحب نے بہت زبردست بیان دیا ہے. آئی اپریشیٹ. ہم وکیل بھی بیان دے رہے ہیں کہ یہ غلط ہے, کہیں بھی دنیا میں کہیں نہیں ہے 40 دن کا ریمانڈ. پہلے ہمارا 90 دن کا ہوتا تھا, وہ بھی انہوں نے بھگتے ہیں, سعد رفیق نے, سب نے بھگتے ہیں. تو یہ سعد رفیق کا بیان ٹھیک ہے, اور یوسف رضا گیلانی صاحب کو یہ آرڈیننس واپس لینا چاہیے یہ. اس کے بعد سر جی نواز شریف صاحب کی تقریر نے کمال نہیں کر دیا. انہوں نے جناب پیار محبت سے اپنے سارے پرانے دوستوں کو, چودھری نثار کو, سعد عباسی کو, شاہد خاقان عباسی کو, مہتاب عباسی کو, مفتاح اسماعیل کو, سب کو کہا ہے کہ آؤ مل کے کام کرتے. شاہد خاقان عباسی تھوڑا یہی کرتے تھے نا کہ مریم کیوں آگے ہے, اور وہ نیب صدر ہے تو صدر بن گئی ہے, تو یہ ہے تو وہ ہے. یہ بہانے ہی تھے. بہرحال نواز شریف صاحب نے آج ان کو دعوت دے دی ہے. اس لیے کہتے ہیں سر جی یہ جوڑنے والا شخص ہے. وہ اپنے مزاج کا بندہ ہے لیکن وہ جوڑنے والا شخص ہے. اس نے آج کمال کر دیے, بہترین تقریر کی ہے. اس نے کہا میں عمران خان کے گھر بھی چل کے گیا تھا. بس اس نے کہا تھا میں تیرے ساتھ تعاون کروں گا, اینڈ پہ اس نے کہا جی میری سڑک ہی بنا دے, تو میں بنا دیتی ہے. تو پھر بھی جناب وہ رولا پہ گیا. ٹھیک ہے. تو نواز شریف صاحب کی تقریر کے سارے مرحلے جاری ہیں, ایک ایک کر کے سامنے آ رہے ہیں, اور یہ بہت اچھی شروعات ہے مسلم لیگ نون کے لیے. اور میری اور قانونی ٹی وی کی تو سر جی دل میں رائے ہے کہ 4 مہینے اور گزرنے دیں, شاید چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بھی بن جائے, شاید. لیکن اس کے لیے ان کو آستین کے سانپ کا خیال رکھنا پڑے گا. آستین کا سانپ ہوتا ہے یہ ادھر ادھر, یہ آستین کا سانپ ہوتا ہے, یہ بازو کے اندر جو ہوتا ہے, وہ اچانک ہی باہر نکل کے ڈانگ مارتا ہے. وہ ان کے لیے پیپلز پارٹی ہے. میں تو کھلی باتیں کرتا ہوں بھائی, پیپلز پارٹی اب حکومت میں بھی آ رہی ہے. نہیں آنا چاہیے, کیونکہ اب اکنامکس ساری پالیسیاں جو ہے اس کو لوگ سرا رہے, باہر کے پیسہ آ رہا ہے, مثبت اشاریے مل رہے ہیں, چیزیں سستی ہو رہی ہیں. تو جناب اب حکومت کامیابی کی طرف ایک قدم اس نے بڑھا دی ہے, اور بہت سارے قدم چاہیے لیکن ایک قدم بڑھا دی ہے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں جی مجھے حکومت دو. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, میرا یہ لکھ کے رکھو کہ اینڈ پہ زرداری نے آخری پتہ یہ کھیلنا ہے. اس نے کہنا ہے عمران خان کو کہ آؤ میرے ساتھ, میں اور آپ مل کے حکومت بناتے ہیں. ٹھیک ہے. میں جب کہ شروع سے شہباز شریف صاحب کو مشورہ دے رہا تھا کہ جتنے بلاول بھٹو کے ووٹ ہیں نا 62, آپ 62 اور بندے تیار کر کے رکھیں, جن میں 20 ووٹ ایم کیو ایم کے تھے. مولانا فضل الرحمان صاحب سے بنا کے رکھیں, 14 ووٹ ان کے ہیں. آزاد امیدواروں کے ساتھ متبادل تیار کر کے رکھو تاکہ آپ کو بلیک میل نہ ہونا پڑے. اور نواز شریف صاحب تو پنگا آگے سے جواب دے سکتے ہیں نا, لیکن شہباز شریف صاحب میڈا سائیں ٹھیک ہے, یہ پھر کام نہیں چلتا. ادھر پھر ہمیں غصے آنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بلیک میلنگ ضرور ہوگی. 6 مہینے کا ٹائم دے رہا ہوں, 6 مہینے کے بعد یہ نک و نک ہو جائیں گے. عمران خان اینڈ کمپنی بھی, عمران خان کے کیس بھی دائیں بائیں ہو جائیں گے, اور پھر کہا جائے گا کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی مل کے حکومت بنائے ہر جگہ. مرکز میں خاص طور پہ میں بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو یہ آستین کے سانپ کہہ لیں
یا اندر کی یا سیاست کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، اس کی طرف توجہ رکھیں، اس کی طرف توجہ رکھیں. یہ وار ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک، اللہ حافظ.